कुरैश की हम स्टोरी आज सुनेंगे। सूरह कुरैश। ये बात है कुरान। कहाँ है मोहम्मद का वो अल्लाह जिसे किसी ने नहीं देखा, जो हमारे खुदाओं के सामने खड़े होने की जुर्रत कर सके। ये बात है नबी पाक के परदादा हाशिम। मक्का वालों, मैं हूँ हाशिम अब्द मनाफ का बेटा, और हम अल्लाह के घर के मुहाफिज हैं। बिल्कुल सही कहा, हम अल्लाह के घर के रखवाले हैं। किसी में हिम्मत नहीं हमारे काफिले को रोकने की। ये बात है सूरह कुरैश की। لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, क्या हाल चाल है? कि सब खैरियत होंगे। आज की मेरी इस न्यू वीडियो में आप लोग का बहुत वेलकम। वीडियो को स्टार्ट करते हैं जो लोग इस चैनल पर नए, जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल बटन को दबा कर करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, प्यार से कमेंट करके अपने आते हैं आप लोग को हमारी वीडियो कैसी लगती है। आज की वीडियो पर हम क्या सुनने वाले, कौन सी स्टोरी सुनने वाली है? हम रेगुलर बेस पे स्टोरी सुनते हैं। आज हम सुनने वाले हैं वाई सूरह कुरैश वाज रिवील। सूरह कुरैश की हम स्टोरी आज सुनेंगे। सूरह कुरैश की जो सी क्यों रिवील हुई और क्या सिस्टम है सारा, आज की स्टोरी में हम ये चीज़ सुनेंगे। और मैंने लास्ट वीडियो में आप लोगों से एक बात की थी कि हम लोगों ने शुक्र अदा करने की आदत अपनी डालनी है, कि हम उठते बैठते चलते फिरते अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें, अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना सीखें। अपने अंदर एक चीज़ ये चीज़ जगाएँ कि अल्लाह का शुक्र है, या अल्लाह तेरा शुक्र है। अंदर से हमारी आवाज़ निकले, या अल्लाह तेरा शुक्र है। एक शुक्र अल्लाह ताला की हर नेमत का हम शुक्र अदा करें। अल्लाह ताला ने हमें बहुत सारी नेमतें दी हैं। हम बैठे हुए इन चीज़ों का कहते हैं अल्लाह तूने हमें दिया, हमारे पास माल नहीं, तूने माल नहीं दिया, तूने हमें ये चीज़ नहीं दी। अगर हम देखा जाता है ना, हमें कंप्लीट इंसान ना है। कंप्लीट से मुराद ये अल्लाह ताला ने हमें जिस्म का, हमारे जिस्म का हर अज़ा हमारा मुका सही है, किसी भी चीज़ की हमें मजूरी नहीं है। सो इस चीज़ का हमें अल्लाह का जितना हो सके हमें शुक्र अदा करना चाहिए। सो अब जो है अपनी वीडियो करते हैं स्टार्ट। सो टाइम वेस्ट के बगैर मैं करने लगी अपनी वीडियो प्ले। ये बात है कुरान। कहाँ है मोहम्मद का वो अल्लाह जिसे किसी ने नहीं देखा, जो हमारे खुदाओं के सामने खड़े होने की जुर्रत कर सके। ये बात है नबी पाक के परदादा हाशिम। मक्का वालों, मैं हूँ हाशिम अब्द मनाफ का बेटा, और हम अल्लाह के घर के मुहाफिज हैं। बिल्कुल सही कहा, हम अल्लाह के घर के रखवाले हैं। किसी में हिम्मत नहीं हमारे काफिले को रोकने की। ये बात है सूरह कुरैश की। لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف। मदरसों में अक्सर सूरह कुरैश हाफिज जी डंडी मार के याद करा ही देते हैं। لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف। लेकिन ज़िंदगी में ऐसे मौके बहुत कम होते हैं जब कोई ये बताता है कि असल में सूरह कुरैश है क्या और क्यों अल्लाह ने इसको नाजिल किया। कुरैश बड़ा घमंड करते थे अपने दौलत पर, मगर अल्लाह ने उन्हें याद दिला दिया कि ये सब उसका दिया हुआ है। क्या है सूरह कुरैश के नाजिल होने के पीछे की कहानी, और कौन थे अम्र अल-ऊला उर्फ हाशिम? याद है नबी के परदादा हाशिम का ज़माना, मैं उस वक्त बच्चा था। और कैसे कुरैश कबीला इतना खुद गर्ज हो गया कि अल्लाह ने उसको मिसाल बनाकर कुरान में हमेशा के लिए कैद कर दिया। मक्का से पैगाम आया है, अल्लाह ने कुरैश कबीले की गफलत को लोगों के लिए सबक बना दिया है। और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट, 1400 साल पहले नाजिल हुई इस सूरत का आज हमारी जिंदगी में क्या काम है, जानेंगे इस वीडियो में। فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف। स्कॉलर्स कहते हैं कि सूरह कुरैश मक्का में उस वक्त नाजिल हुई जब कुरैश के सरदार अपनी दौलत का घमंड दिखाकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालिफत करने लगे। हे बनु हाशिम के लोगों, एक बात मेरी समझ में नहीं आती। कौन सी बात अबू हकम, क्या समझ नहीं आता तुम्हें? मुझे समझ नहीं आता, अगर अल्लाह को पैगंबर चुनना ही था तो कुरैश के किसी अमीर सरदार को चुन लेता। पूरे मक्का में बनु हाशिम का यही मुफलिस शख्स मिला अल्लाह को। सही बात, अल्लाह किसी सरदार को नबी बना देता। और जब इन लोगों का गुरूर, इनका घमंड हद से पार हो गया, तब अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इनको याद दिलाने के लिए कि क्या थी इनकी हैसियत, क्या था इनका मकाम, अल्लाह ने सूरह कुरैश को नाजिल किया। मोहम्मद
हर जगह हमें लाजवाब कर रहे हैं, और अब वो हमारे कुरैश कबीले के खिलाफ एक नई शायरी लाए हैं। कहते हैं हम नाशुक्रे हैं। शायद वो ठीक कहते हैं। सोचो जरा। क्या कहा? मैं सोचूं? ये मत भूलो कि हम आम लोग नहीं बल्कि कुरैश के सरदार हैं। क्या तुम भूल गए वो जमाना जब मक्का भूख से तड़प रहा था, बदहाल था? ये बात असल में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के परदादा हाशिम के ज़माने की है। ये वो दौर था जब मक्का कहत का शिकार था, आबादी कम थी, उसके बावजूद लोग भूख से बिलख रहे थे। उनकी हर सांस अपने आप में एक सवाल थी। ये वो दौर था जब लोग इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सिखाई तौहीद को भूल चुके थे। मक्का बुत परस्ती और शिर्क का गढ़ बन चुका था। काबा के अंदर और उसके आसपास 360 बुतों को रख दिया गया था। दिन रात लोग इन बुतों की पूजा करते, इनको अल्लाह तक अपनी बात पहुंचाने का वसीला समझते। ए हुबल, हमारी दुआओं का वसीला बन। ए हुबल, बच्चे भूख से मर रहे हैं, रहम कर, रहम। ये जमाना इतना मुश्किल था कि लोगों को ख्वाबों में भी रोटियां नजर आती। कल मैंने एक ख्वाब देखा, हम दोनों बैठे थे, पेट भरकर रोटी खा रहे थे और फिर सैर होकर ठंडा पानी पिया। वक्त अपनी रफ्तार से बहता रहा। मक्का वाले देवताओं की पूजा करते रहे। वो अपनी देवताओं से दिन रात भीख मांगते, उनकी इबादत करते। हमारी दुआ को अल्लाह तक पहुंचा दे। हुबल की शान सलामत रहे। मगर उनका कोई देवता काम ना आया। धीरे धीरे इंसान और जानवर मरने लगे। और फिर एक उम्मीद जगी, एक आवाज उठी। अरे ये कौन है? अब्दुल हाशिम, काबा के सरदार आ रहे हैं। हाशिम दूर दराज इलाके का सफर करके अपने लोगों के लिए खाने का सामान लाए थे। मेरे लिए भी। वो प्यासों की प्यास बुझाते, भूखों को अपने हाथ से रोटी तोड़ कर खिलाते। अपने लोगों की खिदमत में उन्होंने दिन रात एक कर दिया, लेकिन फिर भी भूख के बादल उन पर मंडराते रहे। हाशिम, कुछ दिन तो गुजर जाएंगे, लेकिन तुम्हें इस मुश्किल का मुकम्मल इलाज निकालना होगा। मुकम्मल इलाज यानी मक्का को एक ऐसे प्लान की जरूरत थी जिससे इस कहत को, इस भुखमरी को हमेशा के लिए खत्म किया जा सके। हाशिम सुबह शाम प्लान बनाते रहे, अपने लोगों की फिक्र में घुलते रहे। वो जगह जगह जाकर बड़े बूढ़ों से राय लेते रहे कि शायद कोई रास्ता, कोई हल निकल आए। मैं अपने लोगों को इस हाल में नहीं देख सकता। आप सब बुजुर्ग हैं मक्का के, कोई रास्ता दिखाइए। पर कोई भी इस परेशानी से निकलने का रास्ता न दिखा सका। हमारी समझ में कुछ भी नहीं आ रहा है, कैसे निकलें इस मुसीबत से। इस इलाके के बारे में तुम तो जानते हो। मक्का एक रेतीला इलाका था। वहाँ न फल पैदा होते थे, न सब्जियाँ, न ही सोने की खदानें थी, न हीरे की। चारों तरफ बस रेत ही रेत थी और मुट्ठी भर भूखे लोग। वो करते भी तो क्या। वक्त यूं ही गुजरता रहा। न जाने कितनी जिंदगियां मौत के हवाले हो गई। हाशिम गौर व फिक्र में डूबे रहे और फिर एक दिन उन्हें ख्याल आया कि मक्का वालों की सबसे बड़ी ताकत अल्लाह का घर काबा है। ये मैंने पहले क्यों नहीं सोचा? ये तो सबसे बड़ी ताकत है। और इसी काबा का नाम इस्तेमाल करके वो मक्का का पहला तिजारती सफर करेंगे। कबीले वालों, हम कारोबार करेंगे। सर्दियों में यमन का सफर करेंगे और गर्मियों में सीरिया का। ये क्या कह रहे हैं? ताज्जुब है। ये बात तो कभी सुनी नहीं। हद है। इस ऐलान को सुनकर मक्का वालों के होश उड़ गए। आज तक किसी ने ऐसी बात नहीं सोची थी। हाशिम का यह ऐलान असल में मौत का पैगाम था। क्या ये ऐसी बात नहीं जैसे हम खुद अपनी मौत को दावत दे रहे हों? हाँ बिल्कुल, पागलपन है, पागलपन। शाम ढलते ही डाकू हमारा माल लूट लेंगे और हमें कत्ल कर देंगे। कबीले वालों की ये बातें सुनकर हाशिम मुस्कुरा दिए। उन्होंने उन सबको समझाया कि परेशान होने वाली कोई बात नहीं। हम इस बैतुल्लाह के मुहाफिज हैं, हम पर कोई हाथ नहीं डाल सकता। बिल्कुल सही कहा। हाशिम ठीक कहता है, हम पर कोई हाथ नहीं डाल सकता। हम हैं कुरैश। असल में उस जमाने में काबा के अंदर 360 बुतों को रख दिया गया था। ये बुत अलग अलग इलाकों के, अलग अलग कबीलों के बुत थे और हर कबीला
अपने बुत की पूजा करने साल में एक ना एक बार मक्का ज़रूर आता था। इस बार देखना लात और उज्जा मेरे तोहफे से खुश हो जाएंगे, खास तोहफा लाया हूँ उनके लिए। हाँ क्यों नहीं। तो अगर कोई कबीला कुरैश के काफिले पर हमला करता तो उसे इस बात का ज़रूर डर लगा रहता कि कहीं ऐसा ना हो कि कुरैश वाले उनके बुत को कोई नुकसान पहुंचा दें या उनके बुत को काबा से निकाल कर फेंक दें, क्योंकि इन दी एंड जाना उन्होंने साल में एक ना एक बार अपने बुत की पूजा करने के लिए मक्का ही था। किसी ने अगर जरूरत भी की तो निकाल देंगे उस कबीले के बुत को। हाँ बिल्कुल। और जब ये बात सबको समझ में आ गई तो कुछ ही दिनों में सफ़र की तैयारी कर ली गई। सफर लंबा है मेरे बेटे। बाबा आप फिक्र ना करें, मैं जल्द लौटूंगा, बस इजाजत दें। वो सर्दियों में यमन और गर्मियों में शाम की तरफ जाते, और अगर रास्ते में उन्हें कोई डकैत मिल जाता तो वो उससे कह देते, नहीं जानते क्या हम बैतुल्लाह के रखवाले हैं। ये बात सुनकर डकैत शर्मिंदगी और खौफ से सहम जाते। मुझसे बहुत बड़ी भूल हो गई, माफ कर दीजिए। कोई बात नहीं, लेकिन आगे से ख्याल रहे। बेखौफ होकर आगे बढ़ो पूरी रफ्तार से। और इस तरह काबा के मक्का में होने की वजह से कुरैश बेखौफ होकर सर्दी और गर्मी का सफ़र करते रहे। देखते ही देखते मक्का एक बिजनेस हब बन गया, लोग खुशहाल और अमीर हो गए। इन लंबे सफ़र की वजह से कुरैश को दुनिया का इतना एक्सपोजर हो गया कि वो बाकी कबीलों से पैसे और इल्म के मामले में बहुत आगे निकल गए। उनके ताल्लुकात कई मुल्कों के बादशाहों के साथ बन गए और इन्हीं बहुत सारे सफ़र के दौरान उन्होंने कैलीग्राफी यानी कि रस्मुल ख़त सीखा, जिसे बाद में कुरान मजीद को लिखने के लिए इस्तेमाल किया गया। ये रस्मुल ख़त मैंने सर्दी और गर्मी के सफ़र के दौरान सीखी है। हाशिम अल्लाह को प्यारे हो गए, लेकिन ये सर्दी और गर्मी के सफ़र का सिलसिला चलता रहा। देखते ही देखते कुछ ही सालों में मक्का इतना बड़ा बिजनेस हब बन गया कि यमन के हाकिम अबरहा ने हाथियों की फौज के साथ मक्का पर चढ़ाई करने का फैसला कर लिया। उसने ये इरादा कर लिया कि वो अल्लाह के घर को तोड़ देगा, क्योंकि वो ये चाहता था कि मक्का की जगह यमन बिजनेस का मरकज बने, बिजनेस का सेंटर बने। और जब अल्लाह सुब्हानहू तआला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबुव्वत का हुक्म दिया तो यही कुरैश अपने पैसे का जोर दिखाकर उनकी मुखालिफत करने लगे। तब अल्लाह सुब्हानहू तआला ने सूरह कुरैश को नाजिल किया ताकि उन्हें ये याद दिला सके कि वो भूख से मर रहे थे। तब अल्लाह ताला ने उनको अपने घर की वजह से इतना बड़ा मकाम दिया, वो इतनी इज्जत वाले हुए। कुरैश वालों का मेरे दरबार में हमेशा इस्तिकबाल है। ये थी सूरह कुरैश के नादिल होने के पीछे की कहानी। अबू हादी, हमें वो सूरा तो सुनाओ जो नबी पर नाजिल हुई है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लिईलाफि कुरैश ईलाफिहिम रिहलतश शिताइ वस्सैफ फलियअबुदू रब्ब हाज़ल बैतिल्लज़ी अतअमहुम मिन जूइन व आमनहुम मिन खौफ। चलिए अब इस सूरत को समझते हैं सिनेमैटिक अंदाज में, आसान तरीके से। तो देखिए, सबसे पहले ये समझना बहुत ज़रूरी है कि इस पूरी सूरत में अल्लाह सुब्हानहू तआला कुरैश से बात नहीं कर रहे, बल्कि कुरैश की बात कर रहे हैं, यानी कि थर्ड पर्सन में बात हो रही है, जो कि अपने आप में एक बहुत बड़ा इशारा है किसी से खफा होने का, नाराज़ होने का। जैसे अक्सर होता है ना, हम किसी से नाराज़ होते हैं तो हम कैसे बात करते हैं, हम किसी और से कहते हैं कि इससे कह दो कि मेरे सामने ना आया करे, मुझे इससे बात करना पसंद नहीं। तो ये थर्ड पर्सन में बात करना होता है। इसी तरह अल्लाह सुब्हानहू तआला इस पूरी सूरत में थर्ड पर्सन में बात कर रहे हैं। अब दूसरा पॉइंट जो समझने का है वो ये है कि यहाँ पे किसी एक इंसान की बात नहीं हो रही है, बल्कि यहाँ पर पूरी कौम की बात हो रही है, कुरैश कबीले की बात हो रही है। अब क्योंकि पहली और दूसरी आयतें एक दूसरे के साथ बहुत ज़्यादा कनेक्टेड हैं, तो उन्हें एक साथ समझते हैं। लिईलाफि कुरैश ईलाफिहिम रिहलतश शिताइ वस्सैफ, यानी कुरैश बहुत ज़्यादा मानूस हो गए, कंफर्टेबल हो गए, फेमिलियर हो गए सर्दी और गर्मी के सफ़र से। ये तो हुई एक ऊपरी बात। अब ज़रा आप हल्का सा, बस हल्का सा इसकी गहराई में अगर आप उतरेंगे
تو آپ دیکھیں گے کہ یہاں پر جو ایلاف کا لفظ ہے تو اس کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کی عادت ہو جانا، کسی چیز کے لیے عادی ہو جانا. جیسے سردی ہو یا گرمی ہو یا بارش ہو، ہمیں آفس جانے کی عادت ہو چکی ہے. جیسے رکشے والے کو 10 لوگوں کو بٹھا کے رکشہ کھینچنے کی عادت ہو چکی ہے. جیسے نان بائی کو، روٹی بنانے والے کو دن میں ہزاروں روٹی بنانے کی عادت ہو چکی ہے. بالکل اسی طرح یہاں پہ یہ بات کی جا رہی ہے کہ عادت ہو گئی قریش کو سردی اور گرمی کے سفر کی. ٹھیک، اب ایک ہی بات کو 2 بار دہرایا جا رہا ہے. عادت ہو گئی، عادت ہو گئی. عبدل میرے بھائی، کس قدر سردی ہے، مگر ان سفروں کا اپنا ہی مزہ ہے. اصل میں ہمیں عادت ہو گئی ہے. جب آپ اس میں لام کو دیکھیں گے، جو سٹارٹنگ میں یہاں پہ لام استعمال کیا گیا ہے، اس کے 2 مطلب ہوتے ہیں. پہلا مطلب تو یہ ہے کہ بڑا تعجب کا اظہار کیا جا رہا ہے. اللہ تعالیٰ تعجب کر کے کہہ رہے ہیں کہ تعجب ہے، اتنی عادت ہو گئی کہ وہ اللہ کو ہی بھول گئے. پہلی بات. اور اس کا دوسرا مطلب کیا بنتا ہے؟ عادت ہو گئی قریش کو سردی اور گرمی کے سفر کی، اس وجہ سے انہیں کیا کرنا چاہیے تھا کہ وہ اپنے رب کی عبادت کرتے یا کریں جو اس گھر کا مالک ہے، کعبہ کا مالک ہے، بیت اللہ کا مالک ہے. تو جب ہم اس آیت کے اوپر غور کرتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ رحلہ کا مطلب ہوتا ہے سفر، اور شتا یعنی کہ ٹھنڈ. اب سوچنے کی بات یہ ہے کہ یہاں پر اللہ تعالیٰ نے یہ کیوں کہا کہ ٹھنڈ اور گرمی کے سفر کی عادت ہو گئی؟ اللہ یہ بھی کہہ سکتے تھے کہ گرمی اور سردی کے سفر کی عادت ہو گئی، لیکن یہی کیوں کہا جا رہا ہے کہ سردی اور گرمی کے سفر کی عادت ہو گئی؟ ہم پر سردیاں آسان ہیں. بے خوف ہو کر آگے بڑھو پوری رفتار سے. تو یہاں سمجھنے والی بڑی مزیدار بات یہ ہے کہ سردیوں میں نا اکثر دن چھوٹے ہوتے ہیں، راتیں لمبی ہوتی ہیں، بہت ساری سبزیاں، بہت ساری فصلیں اگتی نہیں. اکثر کئی لوگوں کے کام ٹھنڈے پڑ جاتے ہیں، چوری چکاری کا خطرہ بھی بہت بڑھ جاتا ہے. تو سردیاں اتنا مشکل وقت ہوتا ہے، لیکن اس میں بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے تمہیں حفاظت میں رکھا، ہر خوف سے محفوظ رکھا، تمہیں روزگار دیا. اس وجہ سے انہیں کیا کرنا چاہیے تھا؟ جس کا جواب اللہ تعالیٰ تیسری آیت میں دیتے ہیں، فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ. تمہیں چاہیے تھا کہ اپنے رب کی عبادت کرتے، اس رب کی عبادت کرتے جس کا یہ کعبہ ہے. جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ وہ مکہ سے یمن اور یمن سے شام کا سفر کیا کرتے تھے، جو سفر مشکل تھا، ڈکیتی کا بھی ڈر تھا، لیکن کیونکہ وہ راستوں میں نام لے لیا کرتے تھے. نہیں جانتے کیا ہم بیت اللہ کے رکھوالے ہیں؟ کہ بھئی ہم تو بیت اللہ والے ہیں، ہم تو اللہ کے گھر کے محافظ ہیں. تو کبھی کوئی انہیں پریشان نہیں کرتا تھا، اس لیے انہیں چاہیے تھا کہ اللہ کے گھر کی عبادت کرتے، اللہ کی عبادت کرتے، نہ کہ بت پرستی کرتے. ہماری دعا کو اللہ تک پہنچا دے، حبل کی شان سلامت رہے. اب یہاں پہ جو فے کا استعمال کیا گیا ہے وہ اس بات پر زور دے رہا ہے کہ ویسے تو اللہ تعالیٰ نے بندے کو بے انتہا نعمتوں سے نوازا ہوا ہے، سانس آ رہی ہے، جا رہی ہے، جسم اپنا کام کر رہا ہے، لیکن چلو کوئی بات نہیں، تم ناشکرے ہو گئے تو ہو گئے، کوئی نہیں، پر کم سے کم اس نعمت کو تو یاد رکھتے. یہ نعمت جس کا تم نام لے لے کے بار بار سفر کیا کرتے تھے، یہ فا اس بات کو ظاہر کرتا ہے. اب جب اگلی بار آپ نماز میں پڑھیں، اس آیت کو ریسائٹ کریں، اس سورت کو ریسائٹ کریں، تو یاد رکھیے کہ یہ کوئی مزے کی بات نہیں ہو رہی، یہ ایک ہیوی بات کی جا رہی ہے، ایک فیور اللہ تعالیٰ یاد دلا رہے ہیں. تو ایسے نہیں کہ لیلا فی قریش، نہ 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 نہ، آپ کو اسے زور سے اور زور لگا کے محسوس کر کے پڑھنا ہے کہ اس میں ایک وزن دار بات ہو رہی ہے. لیلا فی قریش ایلافہم رحلۃ الشتاء والصیف. کہ تعجب ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں اتنے فیور دیے، اتنا احسان کیا، اور تم بھول گئے اس کو. تمہیں چاہیے تھا کہ اس کی عبادت کرتے، اس رب کی جس کا نام لے کے تم اتنے بڑے بن گئے. کعبہ کے رکھوالوں کا میرے دربار میں ہمیشہ استقبال ہے. اب جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہم سیرت کو دیکھیں گے، ساری زندگی کو دیکھیں گے، اور ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کو بھی دیکھیں گے، تو آپ کو پتہ چلے گا کہ سارا کا سارا معاملہ، وہ سارا راز اس تیسری آیت میں ہی چھپا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ساری زندگی لگا دی کہ بندہ اپنے رب کی عبادت کرے، ایک توحید پہ رہے، ایک رب کی عبادت کرے. اللہ اور بندے کے درمیان اور کوئی نہیں، بندے کو ہاتھ پھیلانے، اپنے رب سے دعا مانگنی ہے. بیچ میں یہ سوچنا ہی نہیں کہ میری بات رب تک کیسے پہنچے گی. وہ رب کا بنایا ہوا بندہ ہے تو اس کی بات رب تک پہنچے گی ہی پہنچے گی. اس لیے فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ ایک بہت امپورٹنٹ آیت ہے جو توحید کا مطلب سکھاتی ہے، جو ہمیں یہ بتاتی ہے صرف اور صرف اپنے ایک رب، ایک اللہ کی عبادت کرنی ہے. تو اب جب ہم تینوں آیتوں کو ملا کے پڑھتے ہیں تو کیا بات سمجھ میں آتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ تعجب کی بات ہے،
قریش کو اتنی زیادہ عادت ہو گئی سردی اور گرمی کے سفر کی کہ وہ اپنے رب کو ہی بھول گئے. انہیں چاہیے تھا کہ وہ اپنے رب کی عبادت کرتے, اس رب کی جس کا یہ گھر ہے. اللہ اکبر. اب یہاں ایک سوچنے والی بات ہے کہ قریش تو یہ بھی کہہ سکتے تھے کہ ارے بھائی کس اللہ کی عبادت کریں, کون سا اللہ, ہم نے تو کعبہ کے اندر 360 بتوں کو رکھ رکھا ہے, بتاؤ کون سے کی عبادت کرنی ہے. تو اس کا جواب اللہ سبحانہ وتعالیٰ چوتھی آیت میں دیتے ہیں. کیا ہے چوتھی آیت؟ الذی اطعمہم من جوع وآمنہم من خوف. اب یہاں پر جو الذی کا لفظ ہے وہ اصل میں ایک انٹروڈکشن ہے. اللہ تعالیٰ اپنے آپ کو انٹروڈیوس کر رہے ہیں کہ وہ رب, کون سا رب, جس نے تمہیں کھانا دیا جب تم بھوکے تھے. اب جو کا جو مطلب ہوتا ہے یہ ہوتا ہے بہت زیادہ بھوک, ایکسٹریم ہنگر. خوف یعنی ڈر, خطرہ, کسی بھی بات کا خطرہ, جیسے قریش کو خطرہ تھا کہ کہیں راستے میں مال لے کے نکلے تو لوٹ نہ لیا جائے. ٹھیک ہے, اب اس پوری آیت کو ایک بار فٹافٹ جلدی سے سمجھ لیتے ہیں کہ قریش بہت زیادہ مانوس ہو گئے, بہت زیادہ کمفرٹیبل ہو گئے سردی اور گرمی کے سفر سے, جو کہ ایک مشکل سفر تھا. تو انہیں چاہیے تھا کہ وہ اپنے رب کی عبادت کرتے, وہ رب جس نے انہیں کھانا دیا جب وہ بھوک سے تڑپ رہے تھے, وہ رب جس نے انہیں سیفٹی دی جب وہ بہت زیادہ خطرے میں تھے. بچے بھوک سے مر رہے ہیں, رحم کر, رحم. اب سمجھنے کی بات یہ ہے کہ یہ تو 1400 سال پرانی صورت ہے, اس کے اندر قریش کی بات ہو رہی ہے. میرے کس کام کی ہے یہ, میں نے کیا اس سے سیکھنا ہے؟ لیکن کیونکہ قرآن اللہ کا کلام ہے اور وہ ساری امت کے لیے تا قیامت نازل کیا گیا ہے, تو آج ہماری زندگی میں اس کا ریلیونس یہ ہے کہ سورہ قریش ایک آئینہ ہے جو ہمیں یہ سکھاتا ہے جب آپ اللہ تعالیٰ آپ کو نعمت دیتا ہے اور آپ غفلت کا شکار ہو جاتے ہو تو آپ اصل میں قریش کی قوم والے راستے پر چلنے لگتے ہو. جیسے مثال کے طور پہ آج سے 5-10 سال 15 سال پہلے شاید آپ جس پلیٹ میں کھانا کھا رہے ہیں اسے خریدنے کی حیثیت نہیں ہوگی. شاید آپ کرائے کے مکان میں رہتے ہوں گے تو آج آپ کا اپنا مکان ہو گیا ہوگا. شاید آپ کو جتنی اچھی ایجوکیشن ملنی چاہیے تھی اتنی نہیں ملی, لیکن آپ کے بچے آپ سے بھی زیادہ اچھی ایجوکیشن حاصل کر رہے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے آپ کی لائف کو کمفرٹیبل کر دیا. اب آپ کو کیا چاہیے؟ آپ کو چاہیے کہ اپنے رب کو جاننے کی کوشش کریں, اس کے ناموں کو جانیں, اس کی نبیوں کو جانیں, اس کی کتاب کو پڑھیں. لیکن آپ اور ہم اکثر کیا کرتے ہیں, اجی اب پیسہ آ گیا ہے تو ایسا ہے گاڑی تھوڑی بڑی لے لیتے ہیں, اور ایک شہر میں بھی اپنا فلیٹ ہونا چاہیے. ایک تو ہے, ایک اور اس سے ماشاءاللہ کرایہ آئے گا. تھوڑا زیادہ پیسہ آ گیا تو جی صاحب اب چیئرمانی کا الیکشن لڑا جائے گا. پیسہ تو ہے لیکن اب پاور بھی چاہیے. رات میں آپ کا اپنا گڈن اس بار چناؤ میں کھڑا ہو رہا ہوں. تو جس طرح سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ قریش کے اوپر تعجب ظاہر کر رہے ہیں, مجھے یہ میری سمجھ ہے کہ ایک دن ایسا آئے گا کہ آخرت کے میدان میں ہمارے اوپر تعجب کیا جائے گا کہ بتاؤ کیا لوگ تھے, انہیں کھانے کو دیا, پینے کو دیا, بہتر زندگی دی, بہتر شہر میں پیدا کیا, لیکن یہ اپنے رب کو بھول گئے. اپنے بچوں کی طرف, اپنے ماں باپ کی طرف نظر اٹھا کے دیکھیے. آپ کے اور ان غزہ میں مر رہے لوگوں کے بیچ صرف اتنا فرق ہے کہ وہ غزہ میں پیدا ہوئے اور آپ یہاں پیدا ہوئے. آپ آرام سے ویڈیو دیکھ سکتے ہیں, وہ آرام سے چین کی سانس بھی نہیں لے سکتے. تو اگر آپ کو یہ نعمت ملی ہوئی ہے نا, تو اس کے پیچھے صرف اور صرف اور صرف اور صرف اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی رحمت ہے. اس لیے کوشش کیجئے اپنے رب کو جاننے کی, اس کے کلام کو پڑھنے کی, کیونکہ زندگی بہت مختصر ہے, بہت چھوٹی ہے, پتہ نہیں کب بلاوا آ جائے. تو اس کو یاد کریے اس سے پہلے وہ آپ کو یاد کر لے. سو جی فرینڈس, یہ تھی ہماری ویڈیو جس میں ہم نے سورہ قریش کا واقعہ سنا. سورہ قریش کیوں نازل ہوئی اور کیا اس کی سٹوری تھی, ساری وہ سنی. قریش کے ساتھ قریش کے لیے کیوں اللہ تعالیٰ نے کیا قریش کی مطلب ساری غلطیاں تھیں, اور انہوں نے کعبہ میں اتنے بت کھڑے کر دیے, اور ایٹ دی اینڈ اس کا ہماری لائف سے کیا لینا دینا ہے, کیوں یہ ہمارے لیے اتنی ہماری لائف میں اس کا امپیکٹ ہے. جب ہمیں مطلب اللہ تعالیٰ نے ہمیں اتنی چیزیں دی ہیں, ہمیں چاہیے اللہ کا شکر ادا کرے, اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرے, اللہ کی عبادت کرے. جس طرح مطلب قریش کے لوگوں نے, ان کے پاس کچھ نہیں تھا, انہوں نے کیا کیا, انہوں نے بتوں کو کہنا سٹارٹ کر دیا کہ تم اللہ تعالیٰ سے بولو کہ نا جو بت کعبہ میں 300 پتہ نہیں کتنے بت انہوں نے رکھا, انہوں نے کہنا سٹارٹ کر دیا اللہ سے بولو کہ نا ہماری دعا سنے اور ہم ہمیں کھانے کو دے. تو تب انہیں مشورہ دیا گیا کہ نا تم لوگ ایک سفر سٹارٹ کرو, اور سفر میں جو پرابلم آئیں گے تو اس ٹائم تم نے کہنا ہے ہم جو ان سے ہے قریش کے لوگ ہیں, ہم جو سے بھائی یہاں کے لوگ ہیں, تو ہمیں جو ان سے ہے نا سیفٹی پر کہتا ہے, ہمیں نہیں لوٹو. تو
मतलब ایٹ دی اینڈ کعبہ کا سہارا لے کے وہاں پہ سفر کیا سارا، اور اس چیز سے بچے، کیونکہ قریش میں ان کے وہ بت، ان لوگوں کے جتنے بھی ڈاکو گئے تھے ان سب کے بت تو تھے نا، انہوں نے سفر تو کرنا تھا، تو انہوں نے اس چیز کا، لیکن انہوں نے اس چیز کی شکر ادا نہیں اللہ تعالیٰ کا کیا، اللہ تعالیٰ کی اس نعمت کا شکر ادا نہیں کیا کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں محفوظ کیا، اللہ تعالیٰ کا یہ مطلب خانہ کعبہ وہاں پہ تھا، تبھی اللہ تعالیٰ انہیں وہی سفر کر سکے نا، انہیں سیفٹی ملی اور انہوں نے آرام سے سفر کیا، لیکن انہوں نے جو سا تھا نا اللہ تعالیٰ کی نعمت کا شکر ادا نہیں کیا۔ ایک ہی چیز تو ان کو بس رہ گئی تھی کہ بعد اللہ تعالیٰ کا مطلب سب چیز اللہ تعالیٰ نے دے دی، تو ایٹ دی اینڈ اللہ کی عبادت کرو، اللہ کا شکر ادا کرو، بٹ انہوں نے نہیں کیا۔ وہی ہماری زندگی سے اس کا ہماری زندگی سے ریلیویٹ کرتی ہے کہ نا اللہ تعالیٰ نے ہمیں صحت دیا، ہمیں زندگی دیا، کیا ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں؟ نہیں، ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، ہمیں اللہ کا ہمیں ہر لمحے اللہ کو کہنا چاہیے اللہ تعالیٰ شکر ہے، اللہ تعالیٰ شکر، ہم شکر ادا نہیں کرتے، ہم اللہ کی عبادت نہیں کرتے، ہم جیسے اپنی لائف میں اتنا بزی ہو جاتے ہیں کہ ہمیں یہ نہیں پتہ کہ لائف میں ہو کیا رہا ہے، کہ ہم سمجھتے ہیں کہ لائف بہت ہے، ابھی تو بہت ٹائم ہے ہمارے پاس، بٹ اسٹل ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے، بہت جلدی ہم بھی جو ان سے ہمارا ٹائم ختم ہو جائے گا اور پھر ہمارے پاس کچھ نہیں ہوگا کرنے کے لیے۔ سو آج سے اپنی عادت ہم بنائیں گے تاکہ اللہ کا ہم شکر ادا کر سکیں، اپنے رب کی عبادت کریں، تاکہ روز قیامت اگر ہم کل کو جب مر بھی جائے نا تو ہمیں یہ نہ ہو کہ ہم نے اپنے رب کی ماں سے کا شکر ادا نہیں کیا، اپنے رب سے اپنے گناہوں کی معافی نہیں مانگی، اپنے رب کی عبادت نہیں کی ہے، اللہ تعالیٰ نے جو ہم پہ ذمہ داریاں ڈالی ہم نے تو پوری نہیں کیا، ہم نے صرف اللہ کی نعمتیں لی ہیں۔ سو یہ بہت سی چیزیں جن کو ہمیں اپنی لائف میں ایڈ کرنا ہے۔ یہ تھی ہماری آج کی خوبصورت سی چھوٹی سی ویڈیو جس میں آج ہم نے سورہ قریش کا سفر دیکھا ہے، اس کی سٹوری سنی ہے، کیا اس کی سٹوری تھی۔ مجھے امید ہے آپ کو بھی اچھی لگے، اگر ویڈیو اچھی لگی لائک کرنا، شیئر کرنا، چینل کو بہت سپورٹ کرنا، اپنا خیال رکھے گا۔ ہم آپ سے ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے بائے بائے، اللہ